अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। इश्क की तलब नावल बहुत ही बोल्ड नावल है, आपकी खिदमत में पेश करने जा रही हूँ। उठा क्यों नहीं रहे आप, वो जिन जलाई थी। अब वो कब से वजदान को फोन कर रही थी, जिसने सुबह छोड़ते ही उसे सख्ती से कहा था कि वो उसे पिक और ड्रॉप करेगा। क्लासेस से फ्री होते ही उसे कॉल करके थक कर सदफ के नंबर पर कॉल की थी। हेलो मम्मा, आपका बेटा कहाँ है? घंटा हो गया है मुझे कॉल करते, उन्हें उठा नहीं रहे। वो रहासी हुई थी। लम्ज, तुम ठीक तो हो ना बेटा? सदफ फौरी परेशान हो गई थी। जी मैं ठीक हूँ मम्मा, वजदान ने मुझे लेने आना था, मैं कब से वेट कर रही हूँ। पूरी नॉर्मल हुई और अच्छा तुम परेशान नहीं हो, बिजी होगा, मैं ड्राइवर को भेजती हूँ। फोन पर उसे तसल्ली देते हुए वो ड्राइवर से कहने लग गई थी कि कुछ टाइम बाद ड्राइवर के आते ही वो गाड़ी में बैठी थी जब कोई भी उन्हें फॉलो कर रहा था और एकदम गाड़ी रुकी थी। क्या हुआ? वो परेशान हुई। गाड़ी के रुकने से पता नहीं बेटा, मैं चेक करता हूँ। वो ड्राइवर गाड़ी से उतरा था, कोई चेक कर रहा था। उफ, काफी टाइम हो गया है। गर्मी महसूस करते वो कंधों पर ब्लैक शॉर्ट ठीक करते बाहर सड़क पर निकल आई। क्या हुआ अंकल? वो उनको चेक करते करीब आई थी। आप बैठ जाए अंदर, मसला तो कुछ नहीं हुआ, मैं चला कर देखता हूँ। वो ड्राइविंग सीट पर बैठ गया था और फिर गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। गाड़ी मसला ना होने के बावजूद भी नहीं चली। वो बाहर खड़ी इधर उधर देख रही थी। रोड पर बस एक चंद गाड़ियां थी। खुली फिजा में सुकून महसूस किया था और बाहर कम ही निकलती थी। अगर वो वानिया कहीं जाती तो भी वजदान के साथ होती, जिसके साथ कम अज कम अपनी मर्जी नहीं चला सकती थी। दूर उसे कैमरे लिए कोई नहाने में मसरूफ था और उसे चीज से बेखबरी थी। हो गया, ये किसी ने बोतल पिसला दी है, वो निकालते फंसा दी है। वो निकालते गाड़ी में आए और लम्स भी सुकून का सांस लेते बैठ गई थी। और जैसे ही हैंड्स अप एमजी, तुम पकड़े गए, कोई होशियारी नहीं। कदरे कोने में आकर खड़े वो शख्स से बोला था। एमजी डरते पलटा, फिर दोनों ने कहकर लगाया थैंक यू, ये सिर्फ तुम्हारी वजह से पॉसिबल हुआ। दिल में तारीफ की, मुझे चुटकी काटना नहीं, मैं ख्वाब में तो नहीं देख रहा। वजदान शाह और तारीफ, वाओ अमेजिंग। वो शौक की कैफियत से में था। मिस्टर मुराद जहांगीर उर्फ एमजी, क्या तुम जानते हो सियासत में मुझे नफरत है और पुलिस का डिपार्टमेंट मुझे जहर लगता है, फिर भी तुम मेरी गुड लक में हो। वो दोनों बातें करते कुछ टाइम पहले की स्लीड इंडस्ट्रीज में गाड़ी के पास आ चुके थे। वेरी फनी, मुझे किसी किस्म की सीआईडी ऑफिसर जहर लगते हैं, मतलब ये वजदान को तंज किया था। और अभी वो मजीद बोलता। वजदान पर फोन कॉल आ रही थी। होल्ड ऑन, तुम्हें मैं बाद में जवाब देता हूँ। मुराद को आंखें दिखाते वो ड्राइविंग सीट पर बैठते फोन की तरफ मतवज्जा हुआ। कैसे हो वजदान शाह? कौन? वजदान शाह हैरान था। मुझे नहीं पहचाना? खैर उस दिन तो बड़ा अकड़ रहे थे। वैसे जनाब आपकी बीवी है बड़ी खूबसूरत, क्या ख्याल है फिर डील हो जाए? मैं सीट छोड़ दूंगा। तुम अपनी बीवी? वजदान ने स्टीयरिंग पर गिरफ्त पकड़ते हुए जोर से देखा। मजबूत और लापीछे, माथे और हाथों की रगें तन चुकी थी। बकवास अपने शख्स को पहचानते ही उतनी जोर से चीखा था। मुराद भी खौफजदा हुआ था। ओ यू ब्लडी इडियट, कमीने हरामी मलक, मैं तेरा मुंह तोड़ दूंगा, तेरी जान मैं ले लूंगा अगर एक लफ्ज अपने गंदे नापाक मुंह से निकाला तो। बस नहीं चाह रहा कि उसे अपने हाथों से शूट कर दूं। मुराद समझ गया था कि वो क्यों गुस्से में आया था। ना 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 बेटे, गुस्सा नहीं करते, अभी भी देखा है ब्लैक दुपट्टे और वाइट कपड़ों में क्या गजब मलक तपा रहा था। और इस तरह करते ही दिली सुकून मिल रहा था। उसे वजदान का दिल बंद हो रहा था। उसे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। पहली बार इस तरह किसी के मुंह से अपनी बीवी के लिए अल्फाज सुनने होने के करीब हुआ था। कहाँ देखा उसने लम्स को, अभी तुम्हें कुछ भेज रहा हूँ, सोच विचार करना मेरी बात पर। सीट या बीवी बोलते ही वो दांत निकालते फोन बंद कर चुका था। वजदान को जो शदीद डैश में था, अगले ही लम्हे फोन जोर से डैशबोर्ड पर फेंक दिया जहां लम्स की चंद खिंची गई तस्वीरें वो भेज चुका था। वजदान रिलैक्स यार। मुराद ने उसे काबू करने की चाह। शट अप, उतरो गाड़ी से, निकल बाहर। वो गुस्से से चीखा था। बस नहीं चल रहा। वजदान तुम गुस्से में हो, तुम दफा हो रहे हो या? उसने गुस्से से फौरी से गाड़ी निकाला, जबकि वो गाड़ी फुल स्पीड से निकालते ही वहां से चला गया। गाड़ी रुकते ही वो गाड़ी से उतरा और फिर वो तेजी से अंदर बढ़ता हुआ। जब गेट के कीपर ने गार्ड उसे रोकते हुए पर कहा वो किसी के काबू में आने वाला था। अगर किसी ने मुझे रोकने की कोशिश की तो तुम लोगों का हशर मेरे हाथों से होगा, बिगड़ने वाले हैं। पर अपने फैमिलीज का हाल बुरा होते ही देखोगे। इन सब को शोला बरसाती नजरों से वार्न किया था। कहाँ है वो कुत्ता? वो अंदर दाखिल होते ही गार्ड से बोला, तुम अंदर नहीं जा सकते। मलक पर्सनल गार्ड ने रोका था। बोल कहाँ है वो? तेरा भेजा हुआ उड़ाने के 1 सेकंड नहीं लगाऊंगा और तुझे भी ज्यादा वक्त नहीं है।
कांस्टेबल पिस्टल निकालते हुए उसके सर पर तानी थी। गार्ड ने रास्ता दिया। मलक जो अंदर रिलैक्स अंदाज में बैठा कोई डील कर रहा था, वो जोरदार दरवाजा जोर से खुलने के सामने देखा जहां वो गुस्से से उसकी तरफ बढ़ रहा था। जाओ यहाँ से। 1 मिनट पहले मलक के सामने बैठे शख्स को वो गुस्से से मुखातिब हुआ, जो फौरन चली गया बाहर। तो यहाँ कैसे? मलक हैरानी और गुस्से से बोला और गार्ड्स से कुछ कहता जबकि वो सर पर पहुंच चुका था। तेरी हिम्मत कैसे हुई बुड्ढे? बकवास, इस कमीने कुत्ते, तूने सोच भी कैसे लिया वो बकवास? मैं तेरी जान ले लूंगा। मलक वो उसकी कमीज के गरेबान से पकड़ते हुए मलक को घसीटा था। जान लेने पर तुला है? उसे छोड़ पागल, ये ले जाओ इस जंगली को। और अगर मैं करीब आया तो मलक की जान तो जाएगी। वो पिस्टल उसके सीने पर रखते दाड़ा, और तुम लोग भी अपनी आखिरी सांस लोगे। दूर हो जाओ सब, कोई करीब ना आए। मलक उसे गार्ड से खौफ से बोला और जो उस पर पिस्टल ताने था। वजदान शाह, मैं तेरा हश्र कर दूंगा, मुझे छोड़ दे। वो अपना आप छुड़वाते बोल रहा था और उसकी हड्डी पसली का एक करने में मसरूफ था। मलक कहाँ इतनी ताकत रखता कि उसके मुकाबले में जवान मामलों में इतना अच्छा खासा माहिर था। बमुश्किल 3-4 गार्ड्स उसे उसके शिकंजे से निकाल पाए थे, और जिसका मलक की जान बख्शने का कोई इरादा था ही नहीं, और वो फिर उसके ऊपर धाड़ा था। मलक, तुम इंसान बन जाओ। उसके शिकंजे से निकाल पाए थे जिसकी मलक को जान बख्शते ही कोई इरादा नहीं था। आइंदा मेरी बीवी का नाम लिया तो इसके बारे में सोचा भी, तुम्हारा हशर याद रखेंगे, तुझे किसी काबिल नहीं छोड़ूंगा। वजदान ने एक नज़र उसके आदमी चेहरे की तरफ तक। नमक हरामो, मेरी कमर इस शक्ल देख रहे हो तुम लोग? उठाओ मुझे। और नाक और जख्मी मुंह से कराते हुए वो अपने गार्ड से चीखा था, जो वजदान से उसे बचा ही नहीं पाए थे। ड्राइवर से बात करते वो रश ड्राइविंग करते वो घर जा रहा था, जिसने बताया था कि लम्स अभी कुछ टाइम पहले पहुंच चुकी है। सुकून का सांस खारिज करते अब वो उसकी क्लास लेनी थी, जो पिछले आधे घंटे में उसकी जान निकाल चुकी थी। अब लम्स को तो कोई और नहीं बचा सकता था। शाहवानिया का रिश्ता जो लोग देखने आए थे वो एंगेजमेंट की डेट मांग रहे हैं, पर मुझे मंगनी जैसा रिश्ता पसंद नहीं। मैं चाहती हूँ या तो शादी हो या निकाह। ख्याल है कि आपका बैकग्राउंड से टेक लगाते पूछा। वो जो न्यूज़ देख रहे थे हैरान हुए। सदफ, इतनी जल्दी क्या है? अभी बच्ची है वो। बाप की मोहब्बत जागी थी, जिनके लिए बेटियां कभी बड़ी नहीं होती। बस करें शाह, जो 20 की होने वाली है वो मुझे फिक्र है। देखता हूँ उसे बंद करके सही जवाब दें। और सदफ ने ध्यान ना महसूस करते हुए रिमोट कंट्रोल को हाथ से खींचा और अच्छा सुन रहा हूँ यार। वो इस हरकत पर मुस्कुराए। वैसे तो अच्छे और खानदान लोग भी हैं, बात करते हैं और फिर कोई फैसला करेंगे। फिर से रिमोट से चैनल सर्च करते हुए न्यूज़ की तरफ मतवज्जो। इस बंदे के घर के बाहर सियासत नहीं खत्म होनी, मेरे बेटे को भी फिसला लिया। सदफ ने घूरा और बात से अनजान, वो भी 4 हाथ आगे की फिल्म थी। गाड़ी की चाबी ड्राइव से उछालते हुए वो तेजी से गुस्से में अंदर बढ़ा तो वानी लम्स कहाँ है? इधर उधर देखा था भाई, वो बाहर गार्डन में गई है। अभी हरियत सब खैरियत? चाय पीते ही वो जवाब दी और बाद में बात करते हैं। बोलते ही वो लॉन्च से बाहर गार्डन की तरफ बढ़ा। ये आर्गेस्ट मुझे अच्छे लगते हैं। वो आर्किड्स के फूल देखते ही मुस्कुराते हुए माली से पूछ रही थी। गार्डन की पिछली साइड पर वो फूलों की खुशबू और ताज़ा हवा में सुकून महसूस कर रही थी। आह क्या मुसीबत है। बाकी की बात मुंह में ही रहेगी जब तक वजदान उसे खींचकर बैक साइड पर बनी इनेक्सटी की तरफ ले आया था। दरवाज़ा जोर से बंद करते ही वो उसकी तरफ बढ़ा था, जो मामला समझने की कोशिश में थी। किससे पूछकर यूनिवर्सिटी से निकली थी तुम? और उसके करीब जाते ही उसके ब्राउन बाल जगड़े वजदान उसके खौफजदा, उसके सर्द लहजे और शोला बरसाती आंखों से मना किया था ना, मेरे अलावा किसी के साथ नहीं आओगी या नहीं? कमर पर उसकी उंगलियां धंसती महसूस करने वाले लम्स ने खौफ से देखा, और उसके खतरनाक हाथ तक बिगड़ते तेवर वो उसे वैसे ही बोलने के काबिल नहीं रही थी। अंदाजा कर सकती थी कि ये पिछला आधा घंटा किस तकलीफ से गुजार रहा हूं मैं। अंदाजा तुम्हें मेरी जान निकलने के करीब थी, और अब कुछ जुबान से तो नहीं बोलोगी तुम? मजीद हुआ चुप होने से वजदान आंसू आंखों में लाए वो बोलने की हिम्मत कर रही थी, लेकिन उससे बोलने नहीं हो रहा था। वजदान ने उसको इतनी मजबूत गिरफ्त में ले रखा था। खबरदार, अगर जो तुम रोई तो मुझे पागल बनाने का काम बड़े अच्छे से कर लेती हो तुम। इसकी रोती शक्ल देखकर तैश में आया था। कॉल की थी, आपको नहीं आए। आप घंटा इंतजार किया था मैं वहाँ। उसकी गिरफ्त में मना करने के बावजूद भी वो रोते हुए, चलो कॉल नहीं रिसीव की तो तुम गाड़ी से बाहर क्यों निकली थी? क्या तकलीफ आन पड़ी थी जो तुम गाड़ी से बाहर निकली थी? खुद से दूर करते चीखते हुए कहा। तस्वीरें देखकर क्या हालत हुई थी अंदाजा कर सकती थी कितना परेशान हुआ था इसे लेकर वजदान। तुम बुरे हो। आई हेट यू वो उसकी तरफ हाँपते हुए बोली थी। मैं तुमसे नफरत करती हूँ। बिल्कुल भी। तुम इस काबिल ही नहीं हो। तेज आवाज से खौफ से कांपते हुए हिचकियां लेते हुए वो कब से उस इतने सख्त रवैया रखता
تھا، لمس کی برداشت سے باہر تھا۔ کیا ذرا پھر کہو۔ آنکھیں اس کے سرخ روتے ہوئے چہرے پر مرکوز تھیں۔ جب اس کی آنکھوں میں اپنی گری آنکھیں گاڑ کر ہمت کر رہی تھی اور غصہ آیا اور اپنی غلطی پہ شخص کیوں نہیں مانتا اور وہ چیخی تھی، کیوں کہو گی، کیوں بار بار ہیٹ یو۔ وجدان نے جھٹکے سے اپنی طرف کھینچا اور باقی الفاظ اسے بولنے کے قابل ہی نہیں چھوڑا۔ وہ بے بس تھی اور اپنے نازک ہاتھ اس کی کسرتی سینے پر مارتی تھی اور اس کے سینے سے جا لگی تھی اور میں دونوں ہاتھ زبردستی اپنی گردن میں ڈالے۔ کہو اب کچھ ٹائم کے بعد اسے آزاد کرتا جتایا، مگر ابھی بھی وہ اس کی گرفت میں تھی، جو سرخ چہرہ لیے سانس بحال کرتے اسے روئی آنکھوں سے غصے سے گھور رہی تھی۔ یہ ٹرائل تھا، آئندہ بولنے سے پہلے کچھ سوچ لینا ڈارلنگ، برا ہو سکتا ہے، اور اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ اور ہاں، یہ آخری بار تمہیں پیار سے سمجھا رہا ہوں، آئندہ اگر میرے بغیر گھر سے یا یونی سے باہر نکلی تو تمہارا حشر بہت برا ہوگا۔ میرے ہاتھوں لمحے میں سنجیدہ ہوتے اس کے گال تھپ تھپاتے وہ باہر چلا گیا۔ آئی ہیٹ یو وجدان شاہ، وہ اسے سرخ ہونٹ رگڑتے اس کا احساس مٹانا چاہا تھا، لیکن وہ نہیں مٹ رہا تھا۔ وجدان کو سنبھالنا تو بہت مشکل کی بات ہے۔ یہ سب کیسے ہوا ملک صاحب؟ آپ کی ہڈیاں کس نے توڑ دی؟ ملک کی بیوی سوپ لاتے بولی تو جو ملک کے زخمی اور درد سے کراتے ہوئے وجود کو بیٹھ کر دیکھتے ہوئے پریشانی سے پوچھا۔ خاموشی سے اپنا کام کرو تم، وہ بپرے لہجے میں بولا۔ وجدان شاہ، تو سوچ اب تیرا اور تیری بیوی میں کیا حال کرتا ہوں۔ وہ فون دو مجھے میرا اور جاؤ تم یہاں سے۔ ملک، میں ہوں تو ہمت نہیں تھی، اس لیے بیوی کو باہر بھیجا اور وہ بگڑے تیور سے دیکھ کر فون اس کی طرف بڑھا دیا تھا۔ یہ نے اپنا فون پکڑا کر چلی گئی تھی۔ ہیلو، آگے سے فون ریسیو کیا۔ احمد شاہ، اگر تو اپنے بیٹے کی حیثیت چاہتا ہے نا تو اسے سمجھا لے، میں اس کے خلاف کیس کرنے والا ہوں۔ ملک غصے میں بولا تھا۔ مطلب وہ پریشان ہوتے اٹھے، جو حرکت میں آج کر کے گیا ہے نا، میں اسے چھوڑوں گا، اور یہ یاد رکھنا میری بات، اور اسے بھی سمجھا دینا۔ ملک نے ڈرانا چاہا۔ بتانا ضروری سمجھو گے کہ کیا یہ سب اس کے روم میں بیڈ پر بیٹھے ہی کیا ڈیڈ بھویں اور سکیڑتے ہوئے لیپ ٹاپ کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ مصروف لاپرواہی سے ملک کا فون آیا تھا اور کیس کرنا چاہتا ہے تم پر، اور یہ سب کتنا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ احمد کی انسان دانت پیستے ہوئے اس کے ایکشن کا ری ایکشن تھا، اور ڈیڈ اور فائدہ نقصان مجھے کوئی رتی برابر بھی فرق نہیں پڑتا، سو آپ بھی سکون ماریں۔ وہ اسی پوزیشن میں بولا تھا۔ یہ مار دھاڑ اور آوارہ گردی تم نے کوئی ری ایکشن نام دے رہے ہو؟ اس کے اتنے آرام سے دیے گئے جواب پر وہ آگ بگولا ہوئے جانتے بھی ہیں کہ اس کی آپ کی بہو اور میری بیوی کے بارے میں بکواس کی تھی، اور اس نے تو یہ کچھ نہیں تھا۔ وہ کیا چیز ہے؟ میں اس ہر شخص کی جان نہ لے لوں جو اس کے بارے میں غلط خیال بھی اپنے ذہن میں لائے گا تو۔ وہ اپنے ڈیڈ کے سامنے بڑے پرسکون انداز کر رہا تھا۔ بارے میں سوچے لیپ ٹاپ بیڈ پر رکھتے ہی وہ اس کی طرف اپنی پوری طرف متوجہ کیا تھا۔ غصے سے پھر سے اود آیا تھا۔ کیا کہا تھا اس نے؟ وہ حیران ہوئے۔ چھوڑیں اس بات کو، اب دوبارہ بولنے سے پہلے 1000 بار سوچے گا، اور رہی بات کیس کی تو کرے، میں دیکھ لوں گا خود ہی۔ حبیب سی مسکراہٹ سے کچھ سوچتے ہوئے، تم مجھ سے کچھ چھپا رہے ہو؟ وہ ماتھے پر بال لاتے ہوئے بولے، کچھ نہیں، پریشان نہیں ہوں، جلد بتا دوں گا، اور میرے خیالوں سے آپ روم میں جانا چاہیے۔ موم ویٹ کر رہی ہوں گی۔ آخری بات پر انہیں چھڑا تھا۔ جا رہا ہوں، مگر خیال رکھا کرو اپنا، ایسی ویسی چیزوں کو گھورتے ہوئے کہا۔ روم میں دبے پاؤں وہ باہر نکلی تھی۔ لاؤنج میں صدف اور وانیہ سے کچھ باتیں کر رہی تھی۔ ان کو نظر انداز کرتے وہ کچن میں گئی تھی، جو اسے دیکھ نہیں پائی تھی۔ میم، آپ کو میڈ نے اسے برتن بکھیرتے دیکھ کر پوچھا۔ میں خود ہی کر لوں گی، بولتے ہی ڈش سے پلیٹ میں تھوڑا سے چاول نکالے تھے، اور اوون میں چاول گرم کرتے ہی وہ خاموشی سے اپنے روم میں جا رہی تھی۔ لمس، بھوک لگی تھی بیٹا تو ہمارے ساتھ کیوں نہیں کھایا؟ صدف نے اسے جاتے دیکھ کر مخاطب کیا، کیونکہ جب اسے بلانے بھیجا تھا وہ منع کر چکی تھی۔ وجدان کی اس حرکت کے بعد تو وہ ڈنر پر اس کا ہرگز سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، اور اس پر شدید غصہ تھا۔ تب بھوک نہیں تھی موم، اس لیے اب انہوں نے دیکھ لیا تو وہ وہیں اس کے پاس صوفے پر بیٹھ کر دونوں پاؤں اوپر کر کے بیٹھ گئی تھی۔ وجدان، ارے بیٹا تم بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ صدف نے اسے آخری سیڑھی سے اترتے دیکھ کر مخاطب کیا۔ لمس کا چمچ والا ہاتھ پل بھر کے لیے رکا اور اس پر نظر ڈالی، جو انہیں دوپہر والے کپڑوں میں نظریں جھکائے کھانے میں مصروف تھی۔ اگلا نوالا اس کے حلق میں بری طرح پھنسا تھا جب اس کے ساتھ صوفے پر بیٹھ گیا اور اپنی ماں کی بات سننے لگا تھا۔ وجدان ایک دم اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہوا اور فوراً اٹھتے کچن سے پانی لایا، جو کھانس کھانس کر بےحال ہو گئی تھی۔ پانی لاتے وہ قریب بیٹھا۔ دھیان کہاں ہے تمہارا؟ وہ غصے سے کہا، اور پانی اس کے ہونٹوں کے قریب لے جاتے اس کی کمر سے ہلائی۔ لمس کو غصہ اور رونا دونوں آیا تھا۔ سب کے سامنے بمشکل اس کے ہاتھ سے پانی پیتے وہ جھٹکے سے اٹھی اور چلی گئی۔ اسے کیا ہوا؟ وانیہ حیران ہوئی۔ کچھ نہیں، چھوڑو تم موم، آپ بتائیں کیا بات ہے؟ اس کی طبیعت بعد میں درست کرنی ہے۔ وانیہ، تم دیکھو اسے، یہ کھانا بھی چھوڑ گئی ہے، اور اپنے روم میں جا کر دیکھو اس کو کیا ہوا ہے۔ لمس کو
वानिया लम्स के पीछे जा चुकी थी और फिर जी वो प्लेट लेते उठी। वजदान वानिया की शादी के बारे में सोच रहे हैं। मैं बस जल्द करना चाहती हूँ। तुम्हारे डैड से बात की थी कि तुम क्या कहते हो, वो जो इसका रिश्ता देकर गए थे ना, अब वो इसरार कर रहे थे। आज बात की थी मैंने, मंगनी की जगह तो निकाह करेंगे या शादी, तो वो जल्द शादी करना चाहते हैं। इस राय जानना चाहिए थी। सही है, आपको जो बेहतर लगे, अच्छे लोग हैं, मैंने पता करवाया है। अगर डेट जल्दी फिक्स की तो वानिया के साथ साथ लम्स की रुखसती भी अब चाहता हूँ, वरना इससे पहले कि कुछ हो जाए। मैं रिसेप्शन का सोच रहा हूँ और मैं इस बारे में सीरियस हूँ और कोई भी तखीर नहीं चाहता। मलक की वजह से वो काफ़ी परेशान था और इसकी जॉब ऐसी ही थी कि कभी किसी दूसरी जगह जाना पड़ता तो कम से कम उसे अपने साथ तो ले जा सके। पर वजदान अभी वो परवर नहीं। बस आप मुझे बता दें, नहीं तो ऐसे मैं अपने रूम में शिफ्ट कर लूंगा और आप कोई भी ऐसे मुझे नहीं रोक सकते। अच्छा ठीक है, वो मुस्कुराई और उसके संजीदा लहजे पर पानी का जग भरने रूम से निकला था और फिर रूम से बाहर निकली थी जब वजदान को अकेले भी लाउंज में सोफे पर बैठे लेटे फोन पर इस्तेमाल करते देखा। ये क्यों है यहाँ, लम्स डरना नहीं, अब कुछ कहेंगे तो सही। खुद को हिम्मत दी और हटे पीछे। जाग भरते ही वो वापस जाने लगी जब वो उसके रास्ते में हाइल हुआ था। वजदान प्लीज, इसकी बोलती नजरों से जग स्लैब पर रखते हुए वो रोना शुरू हो चुकी थी। वो उससे खौफजदा थी। उसे पीछे से हसार में लिया, मुझसे डांटना था और मुझ पर शॉट भी किया था और फिर अभी आपने मेरी गलती भी नहीं थी। रोते हाथ हटाए, बस परेशान था ना। स्लैब पर लगाते हुए उसका रुख अपनी तरफ किया था और आप मेरे बाल भी खींचे थे। रोते हुए वो दूसरा शिकवा किया, आहिस्ता से पकड़े थे, खींचे तो नहीं थे। वजदान को हंसी आई, दूर हुई, मुझे झुकी नजरों से बताया तो फिर प्यार भी तो किया था ना, वो भूल गई। और उसका रोया गुलाबी चेहरा ऊपर उठाया और आंसू साफ किया। जी नहीं, वो भी आपने मुझे सजा दी थी हेट यू कहने पर। और वो जोर से बोली थी, सोचो आगे मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। जरा इस बात पर तुम्हें थप्पड़ भी नहीं मारा और मेरा दिल बहुत चाहा था। झुकते ही उसके गाल के खड़े होंठों के से छुए तुम्हारे थप्पड़ मारने का ख्याल आया। और आपको पता भी है आप वजदान बहुत ज्यादा वाले बुरे हैं। और उसकी बात पर, उसकी हरकत पर गुस्सा आया। वो गुस्सा थी, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता था कितना खुमार ओलूद लहजे में बोलते, उसे खुद से लगाते, कान में सरगोशी की थी। तुम्हारा नाराज होना फर्ज है लम्स, और तुम्हें मनाना तुम्हारे शोहर पर वाजिब। और उसकी गर्दन से बाल हटाए थे वजदान प्लीज। उसके वजूद से उड़ती परफ्यूम की महक, उसकी सरगोशियां और गर्दन पर उसकी लम्स उसको एकदम से महब कर रहे थे। बर्ड की फबें महसूस करते हुए और उसे बंद आंखों से रोका था और उसकी ब्राउन टी शर्ट से वो कमर से दोनों मुट्ठियों में जकड़ चुकी थी। खामोश और साकन माहौल में एक वसू तारी था जो अपनी मोहब्बत की बरसात करने में मसरूफ था। और उसकी शिद्दतों से खड़े होने की हिम्मत कहाँ थी। और उससे पीछे स्लीप पर ना होती तो वो अब तक गिर चुकी होती। हम किचन में हैं। वो उसकी बढ़ती जसारतों से अब उसके हाथ से अपनी कमर को हटाते हुए बस हुई थी। इर्द गिर्द देखा तो कोई आ ही ना जाए और उसके टोकरे पर शदीद गुस्सा आया। और खुद को जब्त पाते ही उसको देखा जो जरा दूर ही खड़ी थी। इसकी गुर्बत में गैर होती हालत थी और उसके चेहरे की सुर्खी हिया से पलके झुकी, दांतों तले दबाए सुर्ख लब देखकर वजदान एकदम दिल चाहा के सारे फासले मिटा दे जो उसके होशो हवास पर हमेशा की तरह सल्ब कर रही थी। तुम्हें पता है तुम मुझ पर शदीद वाला प्यार आता है। और उसकी रोई हुई आंखों में झांका था। और जब तुम मुझसे दूर हो जाती हो ना तो शदीद वाला गुस्सा। बिकॉज माई सोल इन माई लव with your soul, so be prepare yourself for every situation dear wife। वो उसको प्यार से बोलते हुए अब जाकर सो जाओ, आई लव यू कहने पर प्रैक्टिस करो वरना बिलीव मी नेक्स्ट सीन हमारे दरमियान बहुत बुरा होने वाला है। उसका हेट यू कहना याद वाला जागू से थमाया था और खुद किचन में निकलता हुआ वहीं से सीन सुन खड़ी थी। और संडे की वजह से सब नाश्ते की टेबल पर इकट्ठे थे, वरना अक्सर वजदान नहीं होता था। वो कम से कम उसे घूर रहा था। वानी आपी हम जो साथ बैठी हैं, उसकी आहिस्ता सी आवाज़ से उसे मुतवज्जो हुई। प्लीज़ मेरे साथ जगह चेंज कर लें। इसे एक बंदे के जज्बे लुटाती नज़रों से वो कुछ खा नहीं पा रही थी। कल तो उसने अपना नया चेहरा उस पर वाजा किया था। वो चाह के भी उसे किसी मामले से रोक नहीं पाती थी। शायद रिश्ता ही ऐसा था। उसे चुपचाप उसे मिनमनाई बर्दाश्त करनी पड़ी। मगर क्यों? वानिया हैरानी से गोया हुई। आपका भाई बहुत ज़्यादा वाला बोलते बोलते वो रुकी। क्या भाई? लम्स वानिया के सामने
وجدان کو دیکھتے پوچھا جو کھانے میں مصروف ہو گیا۔ آپ پلیز جگہ چینج کر لیں، میں کیسے بتاؤں، وہ مجھے بار بار ان نظروں سے گھور رہے ہیں۔ یار مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا اور میں کچھ کھا نہیں پا رہی۔ پلیز وانیہ آپ ہی میرے ساتھ جگہ چینج کر لیں۔ وہ رہانسی ہوئی اور کبھی نظروں سے لمس بیبی وانیہ نے ہنستے ہوئے پوچھا تھا۔ مجھے نہیں پتا، وہ جھنجھلائی وانیہ اور لمس خاموشی سے کھانا کھاؤ۔ صدف نے دونوں کو کھانا چھوڑ باتیں کرتے ہوئے دیکھ کر ٹوکا تھا۔ جی مما، وہ مصروف ہو گئی تھی۔ وجدان کہیں جا رہے ہو؟ اسے نقص اختیار دیکھ کر پوچھا۔ بلو جینز میں پر وائٹ شرٹ کے سلیو کونیوں تک موڑے ہوئے، بلیک جیکٹ بازیوں پر ڈالے ہوئے، نفاست سے سیٹ کیے ہوئے بالوں میں وہ ہینڈسم لگ رہا تھا۔ جی بس کام سے جلدی آ جاؤں گا، جواب دیتے ہی وہ واچ دیکھ رہا تھا اور اس دشمن جان کو بھی جو جان بوجھ کر اس کے راستے میں آ رہا تھا ٹھکانے لگانا تھا، اور وہ جانتا تھا کہ کل کی وجہ سے وہ کترا رہی ہے۔ عشق ہے ان سے جناب، شکایت کیسی؟ وہ جو تڑپانے پر آمادہ ہے، تڑپا دینے سے اس کے کان کی لو پر جھکتے ہی سرگوشی کی تھی۔ لمس کی آنکھیں پوری کھل گئی تھی اور اس کے ہونٹ اپنے کان سے گردن پر محسوس ہوئے تھے۔ نظریں چرانے کے بجائے اپنے شوہر کو سیاپ کرنے کے طریقے سے دیکھو ڈارلنگ۔ ایک بار پھر اس کے ہوش ٹھکانے لگا چکا تھا۔ صدف کا دھیان دوسری طرف آتے ہی وہ جھکا تھا۔ اور کیا ہوا؟ لمس پوری ریڈ ہوئی ہو؟ صدف نے اس کی بند آنکھیں اور رنگت میں سرخی دیکھ کر پوچھا تھا۔ کچھ نہیں مما، بس ایسے ہی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، شاید الرجک ری ایکشن ہوا ہے۔ اس چہرہ اور گردن سکریچ کی تھی اور جھوٹ بولتے ہی اس کی حالت کی ذمہ دار کو ڈھونڈا چاہا جو بھی تھا، جو بھی جا چکا تھا۔ اللہ پوچھے تمہیں وجدان کیوں میری جان لینے پر تلے ہو؟ اب تمہارے سامنے آئی تو کہنا تم دانت پیسے تھے۔ ساری اس سلائیڈ فارمیسیکل انڈسٹری ڈینٹل اس فائل میں ہے، اور اس ٹائم آفس میں بیٹھا تھا جہاں اور بھی 3-4 لوگوں کو متوجہ تھے، اور ملک کی کچھ خاص انفارمیشن ہے، رکھیے اس پر جلدی اپنے کارناموں کی سزا بھگتے گا۔ کیا پتہ چلا اس سے پہلے کہ میرے ہاتھوں سے ضائع ہو جائے؟ دل غصے سے سوچا تھا، لیکن سر یہ ملک اکیلا نہیں کر سکتا، اور اس کے پیچھے اور بھی لوگ ہیں۔ ملک تو ہے ہی کمینہ سیاستدان، سیاست کے نام پر ملک تباہ کر رہا ہے، کافی سٹرونگ پارٹی ہے اس کی۔ ہم وجدان، بس وہ بندہ پتہ چل جائے کہ اس کے ساتھ سب کام آسان ہے۔ سر اس کا بھی پتہ چل جائے گا، وجدان پرسوچ بولا تھا، اور اب گاڑی فرنٹ سیٹ پر بیٹھے ایک نمبر ڈائل کیا تھا۔ میرا فون انہیں اٹھاؤ گے تم؟ اور بیڈ پر تیزی سے انگلیاں چلاتے ہوئے، لاسٹ ٹائم وارننگ کر رہا ہوں، اگر فون نہیں اٹھایا تو تم پر کرپشن کا الزام ثابت کر دوں گا۔ ٹیکس سینڈ کرتے ہیں۔ نابی لب مسکرائے تھے، اور اوقات میں رہو وجدان شاہ۔ اگلا بندہ بھی تپا تھا۔ مراد اگلے 10 منٹ میں تم مجھے اس ریسٹورنٹ میں مل رہے ہو، یہ میرا آرڈر ہے۔ ٹیکسٹ سینڈ کرتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ تو تم سمجھتے کیا ہو؟ جب چاہا انسلٹ کی اور جب چاہا مطلب دیا۔ تمہارا نوکر نہیں ہوں میں، مراد غصے سے بولا، اور کل گاڑی سے جیسے انسلٹ کر کے نکالا تھا اسے غصہ تھا۔ ایکسکیوز می بیٹر؟ یس سر، وہ مؤدب انداز میں بولا۔ مراد کو غصہ آیا اور اس کی بات پر کوئی اہمیت نہ دے اور وہ بیٹر سے مخاطب تھا۔ یہاں کوئی 10-20 روپے کی آئس کریم ملتی ہے؟ مینیو کارڈ دیکھتے ہی سیریس انداز میں بولا۔ سر آپ اسلام آباد کے سب سے مہنگے ریسٹورنٹ میں ہیں، کیا آپ انہیں جانتے ہیں؟ یا منرل واٹر کی بوتل کم سے کم 100 روپے کی ہوگی؟ اور ویٹر حیران ہوا تھا۔ اوہ یہ تو پرابلم ہوگی، اور یہ مجھے اپنے دوست کو منانا تھا۔ وجدان مراد کا نام لیتے ہی دانت پیستے ہوئے، سوری مراد، سوچا 10-20 کی آئس کریم کھلا کر منا دوں گا، پر وہ تو ہے نہیں۔ اب مان رہے ہو یا نہیں؟ شٹ اپ، اپنے پاس رکھو۔ اوکے مراد، چلو میرے پیسے بچے۔ اور ایک بار پھر اسے تنگ کر رہا تھا اور پھر اس کا موڈ فریش کرنے کی مراد نے اسے گھورا تھا۔ بس کرو، تمہارے اتنے نخرے نہیں اٹھا سکتا، اب کام کی طرف آؤ۔ تمہیں ملک کی چترول کی ویڈیو بنا دینی ہے، اور بس تم وائرل کر دو نیوز چینل پر، ہر جگہ پر، لیکن میری شکل نہ نظر آئے۔ بس یہ ایڈیٹنگ کرا لینا۔ اور ایک سوالیہ نشان، آخر ملک کی ایسی حالت کیوں کی گئی؟ میں کیوں کروں؟ خود ہی کرو، اور وہ کسی صورت نہیں مان رہا، تم ہی ویسے ہی کرو گے جیسے اس رپورٹر سے بڑے تعلقات چل رہے ہیں تمہارے۔ وٹ کیا بکواس کر رہی ہو؟ یہ میرے کوئی تعلق نہیں، سمجھے مراد صدمے سے ہوا میں۔ یہ بندہ ہر خبر رکھتا ہے، پر اس کے ساتھ کوئی ایسا تعلق تو نہیں تھا۔ انڈسٹری میں اس کی گلاسز کافی ڈسٹرب کر رہی تھی آپ کو۔ وجدان نے مسکراہٹ ضبط کی تھی، اور اس کے پیچھے ہوئے لب دیکھ کر وہ وہاں بھی تھے نہیں، بس نظر پڑ گئی تھی، ورنہ میں بہت شریف انسان ہوں۔ وضاحت دی۔ اچھا چھوڑو میں اسے مدد لینے کا مقصد یہ مجھے تمہارے علاوہ کسی اور پر یقین نہیں، اس لیے اس کیس میں تمہاری اپنے ساتھ شامل کیا ہے۔
ملک کے خلاف سارے ثبوت جلد اکٹھے کرنے ہوں گے۔ مراد مجھے نہیں پتا وہ لمس کے پیچھے کیوں پڑا ہے، میں حیران ہوں وہ اسے کیسے جانتا ہے، اس راز کو بھی جاننا ہے۔ تمہیں پتا ہے لمس میرا جنون، میری شدت ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتے اس ٹائم میرا کیا حال ہوا ہے، اور میں اس حالت کو برداشت نہیں کر سکتا۔ مراد کا دل چاہا کہ اس ملک کو زمین میں گاڑ دوں۔ وہ وجدان شاہ کی جان کے بارے میں کتنے سکون سے بکواس کر رہا تھا اور ایک خواب کی کیفیت میں بو رہا تھا، اور مراد کو ایک سیکنڈ لگا تھا ناراضگی بلانے میں، کیونکہ وہ اس کا پاگل پن جانتا تھا۔ ٹائم دیکھا تم نے، صرف 11 بجے۔ کھلے بالوں کا جوڑا باندھتے کہا، یہ کیا زندگی ہے تمہارے لیے بہت پریشان ہوں۔ روز کی طرح ایک بار پھر کہا، ناشتہ کریں گے؟ اور وہ براؤن بریڈ کی بائٹ لیتے ہبکی سے بولا تھا، ماں تو مرجم تو بتا دو، اور پھر تم کیا چاہتی ہو؟ وہ اس کے بارے میں بات کر رہی تھی، اس کی دادی کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس کا نا یہ سب کیا ہے تمہاری وجہ سے چپ ہوں، یہ ساتھ والی فائزہ ہے نا، وہ بھی تو کہہ کر وہ جب غصے سے اس کی بات کاٹ چکی تھی۔ کیا کہا گرینی نے؟ اس نے ایک تو ان لوگوں کی زندگی میں سکون نے انہیں ناشتے ٹیبل پر پٹخا تھا۔ مرجم جتنی لیٹ تم رات کو آئی ہو نا، میری جان ہتھیلی پر آئی ہوتی ہے۔ جوان لڑکی اتنی دیر باہر رہے مجھے نہیں پسند، تم چھوڑو یہ نوکری کیا ہے اس میں، وہ سمجھا رہی تھی۔ ہر بار کی طرح پلیز گرینی، کم از کم آپ سے اس ٹپیکل سوچ کی امید نہیں تھی۔ مجھے ٹھنڈی ہوئی چائے کا کپ وہ کچن میں رکھ آئی تھی، اور ان سب باتوں کے بعد دل نہیں چاہ رہا تھا کہ اب تمہیں میری باتیں بھی بری لگنے لگی ہیں۔ میں کیا کروں، میں نہیں چاہتی کہ تمہیں کوئی نقصان ہو۔ اس کی ناراض شکل دیکھ کر ہرگز گرینی آپ لوگوں کی باتوں میں کان نہیں دھرا کریں، اور گلے لگتے ہی وہ، میری جان تمہاری فکر ہے، بس جلد از جلد تمہاری زندگی میں اپنی زندگی میں شادی کر دینا چاہتی ہوں تاکہ سکون سے مر سکوں۔ گرینی پلیز ایسا نہ بولیں، وہ انہیں اپنی باہوں میں لیتے ہوئے ماتھا چومتے ہوئے کہا تھا۔